बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह से दुआ है कि वो आपको और आपके घर वालों को और आपके इर्द गिर्द के तमाम लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आप तमाम भाइयों से गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखा कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अभी जो हमारे मुल्क के हालात चल रहे हैं, ऐसा कभी माजी की तारीख में नहीं मिला। जब हम सानहा मशरकी पाकिस्तान से दो चार हुए, तब भी ऐसे हालात नहीं थे जितने दिगरगों हालात इस वक्त हैं, और एक से बढ़ के एक मजाक हो रहा है इस कौम के साथ। बाइख्तियार लोग हैं जो उनका जो दिल चाह रहा है, जैसे दिल चाह रहा है, वो कठपुतलियों की तरह सियासतदानों को और अवाम को हिला रहे हैं। अब सियासतदान तो कठपुतली बन सकती, सारी अवाम कठपुतली नहीं बन सकती। यही इख्तलाफ सानहा मशरकी पाकिस्तान यानी बांग्लादेश के वक्त हुआ था। अब उस वक्त और इस वक्त में फर्क क्या है? उस वक्त हम मुआशी तौर पे बहुत मुस्तहकम थे और जर्मनी और जापान को हमने कर्जे दे रखे थे और उनकी किस्तें वसूल कर रहे थे। आज हम कर्ज में डूबे हुए, महंगाई के मारे हुए और यानी दिफाई लिहाज से भी बहुत कमजोर हैं। हम एटम बम दिखा सकते, चला नहीं सकते, बल्कि पूरी दुनिया एटम बम की सिर्फ धमकी दे सकती, चला नहीं सकता कोई। ये तो एक दिखाने के लिए या धमकी के लिए वो कुव्वत है, एटमी कुव्वत। अभी आपने देखा कितनी देर से रूस और यूक्रेन की जंग चल रही है। रूस ने बारहा मुतअद्दिद दफा धमकी दी कि मैं एटम बम चला दूंगा। क्या चलाया उसने? नहीं चलाया। हम यानी जो इस वक्त बाइख्तियार लोग जिस तरह से मजाक कर रहे हैं अवाम के साथ, ये बहुत घिनौना अंजाम होगा इसका, और बहुत खतरनाक किस्म की जो खाना जंगी है उसकी तरफ मुल्क बढ़ रहा है बड़ी तेजी से। अवाम यानी आप किसी भी अपने जानने वाले को मजाक करें, उसकी तजलील करें, उसकी तज़हीक करें, वो कितनी देर बर्दाश्त करेगा? यही हिसाब कौमों का और अवाम का होता है। जब बाइख्तियार लोग अपनी अवाम की तजलील और तज़हीक करते हैं तो एक वक्त ऐसा आता है कि अवाम उठ खड़ी होती है और फिर उसका नतीजा खाना जंगी होता है। अभी हमारे पास खोने के लिए क्या है पाकिस्तान के पास? बांग्लादेश से तो चलो हमारी जमीनी सरहद नहीं मिलती थी, बहुत बड़ा समंदरी सफर था। अगर अल्लाह ना करे अभी हमने कुछ खोना है तो क्या खोना है? और पीछे पाकिस्तान क्या बचेगा? कुछ भी, एक जिला भी हमारा अगर हमसे अभी जुदा होता है तो उसका पूरे मुल्क पे फर्क पड़ेगा। और यहाँ पे तो जो बाज़गश्त है वो बहुत बुरी है। हमारे दो सूबे अल्लाह ना करे खाना जंगी की सूरत में हमसे जुदा हो जाएंगे। पीछे क्या बचेगा आपके पास? अभी आप सबने सुना होगा कि हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर खैर से रातों रात अचानक पहले दुबई पहुंचते हैं और फिर खबर आती है कि दुबई से वो रूस चले गए हैं। वो रूस क्या लेने गए हैं? क्या कोई इलेक्शन की टेक्निक के मुतालिक उन्हें डील करनी है? वो तो अगला इलेक्शन उन्होंने नहीं करवाना, तो सरकारी दौरे पर वो साहब बहादुर रूस क्यों गए? और वहां पे जाके जो इंटरव्यू उन्होंने दिया उसमें जो उन्होंने बातें की, कैसे कैसे लोग इतने बड़े ओहदों पे बिठा दिए जाते हैं जिसको ये ही नहीं पता कि वो जो बात कर रहा है वो उसके गले में फांसी का फंदा बन जाएगा। उधर रूस में बैठ के वो इंटरव्यू दे रहा है और वो कह रहा है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी तो इमरान खान का मुकाबला नहीं कर सकी, डरते हैं उनसे, तो मैं मुकाबला करूंगा।
तो भाई तुम कौन होते हो मुकाबला करने वाले? तुम एक सरकारी नौकर हो, हमसे तनख्वाह लेते हो, हमसे पैसा लेते हो, तुम यहाँ पे अपनी जाती दुश्मनियां सियासतदानों के साथ बनाओगे? कैसे तुम मुकाबला करोगे? फिर वो साहब फरमाते हैं कि मैं तो पीटीआई को रिलीफ देना चाहता था। कैसा रिलीफ? तुम कौन होते हो रिलीफ देने वाले? क्या उन्होंने कोई रिलीफ के लिए पिटीशन दायर की थी कि हमें ये रिलीफ दिया जाए? और रिलीफ से क्या मुराद है आपकी कि आप रिलीफ देना चाहते थे? यानी अगर आप तहरीक इंसाफ को रिलीफ देना चाहते हैं तो इसका मतलब है कि आपने फिर दूसरों को रिलीफ दी है। और जिस तरह के इलेक्शन नताइज बने, अभी तक जो कुछ हो रहा है, ये किसको पागल समझते हो आप लोग? उसका नतीजा क्या निकलेगा? मुझे कतई तौर पे किसी भी जात से कोई लेना देना नहीं है, चाहे वो इमरान खान हो, नवाज शरीफ हो, जरदारी साहब हो, शहबाज शरीफ साहब हो। जो कुछ आपने नवाज शरीफ के साथ किया और जो कर रहे हैं, वो यानी उसका पहले तो उसको गलत तरीके से जिताया, अब उसको आप वो हरा रहे हैं सीट। यानी आप नफरतों में इजाफा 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 कितना? क्या सारी पार्टी सारी कौम को आपने हमसे जंग लड़नी? जितने भी इदारे हैं वो सब इसी काम में लगे हुए। क्या आप आवाम से जंग करना चाहते हैं? तो सीट जिस पे आप बैठे हुए हैं, कुर्सी, उसको पैसा कौन देगा? आपको तनख्वाह कौन देगा? आपको ये बड़ी बड़ी गाड़ियां, महल्लात, नौकर चाकर, गैस, बिजली, पेट्रोल कहां से कौन देगा? भाई ये आपके बाप की जागीर नहीं है। मुल्क होते हैं अवाम से। अगर अवाम नहीं है तो जमीन का टुकड़ा है। सारी जमीन का टुकड़ा आपको दे दिया जाए, आप क्या करोगे उसमें? किस पे रौनक झाड़ोगे? किस पे हुक्मरानी करोगे? आपसे हाथ बांध के गुजारिश है, जितने भी, अगर किसी किसी भी सरकारी बंदे तक ये वीडियो पहुंचे, अपने जो आपका आईनी किरदार है उसके अंदर महदूद करें खुद को बादशाह और फिरौन ना समझे। ये सब कुछ अवाम की वजह से है, पाकिस्तान की वजह से है। अगर अल्लाह ना करे ये ना रहा और खाना जंगी छिड़ गई, तो आप किधर जाएंगे? अभी दुनिया के हालात देखें, कुछ दीन का इल्म हासिल कर लें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशीन गोइयां क्या है। आपको उससे बहुत मदद मिलेगी अपने फैसले करने में। और हम अल्लाह की लिखी तकदीर को टाल तो नहीं सकते, लेकिन हम अपने लोगों को तैयार कर सकते हैं कि अगर दुनिया नहीं बच रही, आखिरत तो बच जाए। खाना जंगी में यानी इस्लाम के जो अहकामात हैं वो बड़े सख्त हैं। मुसलमान मुसलमान का खून बहाता है, और उसमें कौन हक पे कौन बातिल पे। और बाज वक्त ऐसा भी आता है कि आपकी खामोशी आप आपके लिए हलाकत बन जाती है। जो लोग खाना जंगी नहीं करना चाहते वो भी उसका शिकार हो जाते हैं। आप घर से नहीं निकल सकते, आपकी माल जान इज्जत आबरू कुछ महफूज नहीं रहता। इस कौम के साथ मजाक बंद कर दें, बहुत हो चुकी। हम अपना पेट काट के तमाम सियासतदानों को, तमाम जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनको तनख्वाह अदा करती है ये अवाम। कर्जे आपने लिए, अवाम से नहीं पूछा कहाँ पे खर्च किए, हमें कोई हिसाब नहीं, ना हम पूछ सकते। लेकिन हम वो कर्जे अदा करते अपना और अपने बच्चों का पेट काट के। अगर हम, मिसाल दे रहा हूं कि 100 रुपया कमाते हैं, तो उसमें से हमें 40 रुपए की चीज मिलती है, 60 हमारे टैक्सेस में जा रहे हैं। ये क्या निजाम है? तमाम के तमाम सरकारी इदारे खसारे में। और जो खसारे में नहीं है, जिन्होंने इंसाफ, सेहत और तहफुज फराहम करना है, ना वो सेहत दे रहे, ना इंसाफ दे रहे, ना तहफुज दे रहे।
और जिन सरकारी इदारों ने कमा के मुल्क चलाना होता वो भी नुकसान में जा रहे, जैसे रेलवे, पाकिस्तान स्टील मिल, PIA और दूसरे सरकारी इदारे हैं। मुनाफे में कौन जा रहा है? खाद बनाने वाले, सीमेंट बनाने वाले, सड़कें बनाने वाले, हाउसिंग सोसाइटीज बनाने वाले। ओ भाई, आप तनख्वाह लेते हो, आपके कारोबार वो नफे में जा रहे और तनख्वाह भी ले रहे। कब तक? एक दिन बस होनी है। खुद को रोक लो या फिर अवाम उठ के रोक देगी और उसके नतीजे में सब कुछ बर्बाद होगा, कुछ भी नहीं बचेगा। तो ये जो घिनौने खेल हैं किसी फर्दे वाहिद के या दो चार लोगों के, कि आज ये कर दो, अभी नवाज शरीफ को जिता दो, अभी नवाज शरीफ को हरा दो, अभी तहरीक इंसाफ से इतनी सीटें जो है वो वापस लेनी है, उनकी गिनती शुरू कर दो। और जहां पे यानी तहरीक इंसाफ के खिलाफ कुल 15 जीते हैं, उनको 19-22 मखसूस नशिस्तें दे दो। क्या ड्रामा है? 2/3 अक्सरियत किस लिए चाहिए? एक्सटेंशन के लिए? थके नहीं हो? एक दिन इस कुर्सी को छोड़ना है। मीर जाफर, मीर सादिक, टीपू सुल्तान के हम असर, उनका नाम भी जिंदा और टीपू सुल्तान का नाम भी जिंदा। टीपू शेर की अलामत समझा जाता और मीर जाफर और मीर सादिक का नाम लेते ही उबकाइयां आती इंसान को। कुछ इज्जत, गैरत ये भी कमानी है कि नहीं? दौलत के भूखे हो, बताओ, कह दो अवाम को कितनी दौलत चाहिए, छोड़ दो जहां, ये अवाम अपना पेट काट के दे दे। कोई भी इस मुल्क में खाना जंगी नहीं चाहता, लेकिन जो हालात आप बना रहे हैं वो बहुत बहुत खतरनाक हो चुके हैं। किसी भी जगह से, कहीं से भी अवाम उठ खड़ी हुई और अल्लाह ना करे जिस तरह की पकड़ धकड़, पुरअमन एहतजाज का हक रद्दी का टुकड़ा देता हमें, तो जिस तरह की पकड़ धकड़ आप उसमें करते तमाम इदारे, वो कब तक? जेलों में कितनी जगह है? पूरे पाकिस्तान को जेल डिक्लेयर कर दो, कर्फ्यू लगा दो, फिर क्या होगा? खुद को बदलना होगा, इसके अलावा हमारी कोई बका नहीं है। जिस तरफ को जिधर को हालात आप लेके जा रहे, इंटरनेशनल सतह पे आप यानी हर एक के साथ खिलवाड़ करते, अमेरिका हो, चीन हो, रूस हो, बड़ी ताकतों के साथ आप शुरू से खेलते चले आ रहे। तो इंसान या कोई भी कौम या कोई भी मुल्क जब खिलवाड़ करने पे आ जाता है तो एक न एक दिन उसको अंजाम से दो चार होना पड़ता है। आप मुखलिस किसके साथ हो? ना इस मुल्क के साथ, ना इस अवाम के साथ, ना चीन के साथ, ना रूस के साथ, ना अमेरिका के साथ। सबको उंगलियों पे नचा रहे। क्या हो तुम? किसी एक का इंसान आम जिंदगी में अगर दो मुखालिफ ग्रुप हैं तो आप दोनों के दोस्त नहीं बन सकते। आम एक एक इंसान वो दोनों का दोस्त नहीं हो सकता। इसी तरह मुल्क होते हैं जो, वो अगर दो दुश्मन है तो आपको एक को सिलेक्ट करना पड़ता है, फिर आप उसके दोस्त कहलाते हैं। दोस्त का दोस्त दोस्त होता है और दुश्मन का दुश्मन दुश्मन होता है। पता नहीं कौन सी तालीम, कौन सा तजर्बा, और कितनी बड़ी बड़ी सीटों पे कितने बोने लोग, कितने छोटे लोग बैठे हुए। काजी फाइज ईसा साहब, उनको शौक है मशहूर होने का, लाइव चला दी नशरियात सुप्रीम कोर्ट की। उसमें अल्लाह जब किसी इंसान को सजा देनी होती है अल्लाह ने, तो अल्लाह आसमान से इंसान के सर पे कोई डांग नहीं मारता, अल्लाह इंसान की मत मार देता है। और काजी फाइज ईसा की मत मारी गई कि लाइव चला के लोग देख रहे हैं कि वो सवाल क्या कर रहा है, वकील क्या जवाब दे रहा है। वो कभी वकील बन जाता है, कभी वो जज बन जाता है।
خود ہی وکیل، خود ہی جج، خود ہی ملزم، خود ہی منصف. یہ کیا کر رہے ہو؟ آپ کو اتنا ٹی وی پہ آنے کا شوق ہے تو چھوڑو، یہ منصب چھوڑ دو. کچھ تو تمہاری عزت رہ جاتی اگر لائیو قوم نے نہ دیکھا ہوتا. تم وہ بات کرتے ہو کہ تمہارے نام کے ساتھ سردار کیوں ہیں، تو تم نے منشی کیوں کہا؟ او بھائی، اردو میں وہ منشی ہے اس کا. تم اتنی انگریز کی اولاد ہو تو جاؤ دفع ہو جاؤ کسی انگریز ملک میں. تم اس پہ ایک قوم کا وقت ضائع کر رہے ہو، اس کو منشی نہیں کہنا، اور تمہارے نام کے ساتھ سردار کیوں لگا ہوا ہے؟ او بھائی، ہمارے پیسے سے تنخواہ جاتی ہے. آپ کا وقت بہت سارے کیسز کو چاہیے اور آپ بحث کرتے ہو غیر ضروری باتوں پہ، وقت ضائع کرتے ہو، گھنٹوں کی سماعتیں کرتے ہو. ہر جو شعبہ ہے اس کا مذاق بن رہا. پولیس تو خیر سے شروع سے ہی بدنام زمانہ ہے. تھوڑی بہت عزت سپریم کورٹ کی تھی، آپ نے وہ بھی تار تار کر دی. آئین کو اتنا آئین شکنوں نے بدنام نہیں کیا جتنا آپ کر رہے. آپ تو آئین کے محافظ ہیں اور آپ اس کو بدنام کر رہے، مہر تصدیق ثبت کر رہے کہ مشرف نے بھی صحیح کہا تھا، ضیاء الحق نے بھی صحیح کہا تھا کہ یہ ردی کا ٹکڑا ہے. کیونکہ طاقتور اس کو ہمیشہ سے رونتے چلے آئے ہیں، اور جو اس کے محافظ ہیں جیسا کہ چیف جسٹس کی سیٹ ہے یا تمام جو عدالتی نظام ہے، وہ خود بھی اس آئین کو رونتا ہے. کیونکہ انسان کو طاقت کا، حکومت کا مزہ تب آتا ہے جب اس کا جو جی چاہے وہ کرے، تب انسان کو سکون ملتا ہے. اگر انسان اپنی خواہش پوری نہ کر سکے تو اس کو عہدے کا فائدہ. یہ تو شروع سے انسان کی جبلت رہی ہے، لیکن وہ بادشاہوں کا زمانے میں اچھا لگتا ہے، جمہوریت میں وہ اچھا نہیں لگتا. آپ کو یہ سب کچھ کرنا ہے تو بادشاہی نظام لے آئیں، چاہے چیف جسٹس کو بنا دیں بادشاہ، چاہے چیف آف آرمی اسٹاف کو بنا دیں، تو بادشاہت قائم کر دیں، پھر جو جی چاہے کیے جائے. ہمیں یہ تو پتا ہو کہ ہمارا کوئی حق نہیں ہے، ہمیں سانس لینے کا حق نہیں ہے، ہمیں بولنے کا حق نہیں ہے، ہمیں تنقید کرنے کا حق نہیں ہے. آپ لوگوں کی عزت نفس ہم سے مجروح ہوتی ہے، ہمارے تو آپ نوکر ہو، تو ہماری بات کیوں نہیں سنو گے؟ کون تنخواہ دیتا ہے؟ کہاں سے پیسہ آتا ہے؟ ہم سے آتا ہے. ہمیں تو تنقید کا پہلا حق ہے، اور آپ ہمیں ہی، ہمارے ہی پیسے کی گولی، ہمارے ہی پیسوں سے بنی جیل میں ہمیں ناجائز بند کرتے. مجرم کو تو بند کرو. آپ سے اختلاف رائے رکھنے والا یا آپ پہ تنقید کرنے والا کیا اس ملک کا غدار ہوگا؟ آپ ملک ہو بھائی، آپ صرف ایک ادارے کے سربراہ ہو، چاہے وہ پولیس کا محکمہ ہے، فوج کا ہے یا سپریم کورٹ کا ہے. آپ اس کے سربراہ ہو، اس ملک کے ایک ادارے کا حصہ ہو، تو آپ کی ذات پہ تنقید ملک سے بڑھ جائے گی. جو تنقید کرے گا اس کو جب جیسے چاہا، جس کیس میں چاہا آپ اٹھا لو گے، تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ خانہ جنگی. کب تک لوگ گولیاں کھائیں گے؟ کب تک لوگ جیلوں میں جائیں گے؟ کتنی جیلیں آپ بھریں گے؟ کچھ سوچ رکھا ہے؟ اور عوام کو کب تک دبا کے رکھیں گے؟ ابھی یہ جو ٹیکسز کی بھرمار ہونے والی ہے، اس کے نتیجے میں عوام کا غم و غصہ، اشتعال، اور اوپر سے پھر عوام کا استحصال کیا رنگ لائے گا، کیا گل کھلائے گا؟ کوئی بھی، چاہے وہ چھوٹے لیول کا ہو یا بڑے لیول کا سرکاری ملازم، جو بھی، جس تک بھی میری یہ بات پہنچے، اس سے ہاتھ باندھ کے گزارش ہے کہ اپنی حد میں رہو، عوام کو نہ ستاؤ. حضرت علی کا ایک قول سن رکھا ہے، واللہ عالم وہ سچ ہے یا جھوٹ ہے، کہ کفر کا نظام تو چل سکتا ہے، ظلم کا نظام نہیں چل سکتا. ظلم کو ہمیشہ ختم ہونا ہوتا ہے، ظلم لمبا کبھی نہیں چلا کرتا. اگر یہ حضرت علی کا فرمان نہیں بھی ہے
تو یہ بات تاریخ کی کتابوں میں بڑی اونچی آواز سے گونجتی ہے کہ ظلم کا نظام کبھی چل نہیں سکتا، ظلم کو آخر ایک دن ختم ہونا ہوتا ہے، مٹنا ہوتا ہے۔ یار آپ ہمارا خون ہو، اس پاکستان میں پیدا ہوئے ہو، آپ کے رشتہ دار ہیں، پورا خاندان آپ کا ادھر ہے، کبھی خیال نہیں آیا اپنی ذات سے باہر نکل جاؤ، ایک دن تمہیں مرنا ہے، سب کچھ چھوڑ کے اس دنیا سے چلے جانا ہے۔ بڑے بڑے فرعون احرام مصر بنا کے اس دنیا پہ انہیں چھوڑ کے چلے گئے، کوئی کچھ یہاں سے ساتھ نہیں لے کے گیا، بڑے بڑے بادشاہ آئے، سب کچھ اس دنیا پہ رہ جاتا، اور بادشاہوں کی دولت جب ختم ہوتی ہے تو ان کی نسلوں کے کام نہیں آتی۔ جب مسلمانوں نے کیسر و کسرا فتح کیے تھے تو کیسر و کسرا کی جو نسلیں تھیں انہیں وہ دولت نہیں ملی تھی، وہ پہاڑوں کی صورت میں اللہ نے مسلمانوں کے ہاتھ میں دے دی۔ کیا پتا آپ جو کر رہے ہو، جو کما رہے ہو، وہ آپ کی اولاد کے نصیب میں ہے کہ نہیں ہے۔ یار آپ مسلمان ہو، کسی حوالے سے کسی بھی طرح سے کچھ بھی سوچ لو، یہ ملک ہم نے اسلام کے نام پہ حاصل کیا تھا، اور ہم کر کیا رہے اس میں؟ کچھ اللہ کا خوف کر لو۔ حالات کو آپ بہت، یہاں سے بھی اگر حالات سنبھل جائیں تو یہ ایک اللہ کی مہربانی اور خاص رحمت ہوگی، لیکن جو کچھ آپ کر رہے ہو اس سے تو بہت بڑی تباہی ہم سب کو بھی اور آپ کو بھی اپنے گھیرے میں لے گئی۔ آخر میں پھر درخواست ہے آپ سے کہ آپ جس بھی لیول پہ ہیں، اگر آپ اسکول ٹیچر ہیں، آپ ڈاکٹر ہیں، آپ پولیس والے ہیں، آپ جج ہیں، آپ یونین کونسل میں بیٹھے ہیں، عوام کا استحصال اب بند کر دو۔ ہر کام میں، ہر جائز کام میں رشوت، یا انسان کسی لڑائی جھگڑے میں کسی کا قتل ہو جاتا ہے تو مقتول انصاف لینے کے لیے قاتل سے زیادہ پیسے لگاتا ہے اگر اسے انصاف چاہیے۔ تنخواہ کس بات کی لیتے ہیں؟ اگر مقتول نے انصاف خریدنا ہے پھر تمہیں تنخواہ کیوں دیتے ہیں؟ جتنے پیسے مقتول انصاف کے لیے لگاتا اس سے آدھے وہ کسی گنڈے بدماش کو دے دے تو اسے انصاف مل جائے۔ تم اس کا کاروبار بھی تباہ کرتے، وہ تاریخوں پہ تاریخیں بھگتتا اور پیسہ بھی لگاتا، رشوت بھی دیتا۔ چھوٹے سے چھوٹا سرکاری کام کروانا ہو، اپنے جنم پرچی لینی ہو، بغیر رشوت کے نہیں۔ ڈیتھ سرٹیفکیٹ لینا ہو، بغیر رشوت کے نہیں۔ یہ سارا کچھ یعنی میں اپنے بچپن سے جس طرح میں سہ رہا ہوں سارے پاکستانی سہ رہے ہیں۔ کب تک؟ جس دن پھر عوام نکلتی ہے تو کسی کا کچھ نہیں بچنا۔ یہ سارے غم و غصے یہ صرف میرے اندر نہیں ہے، ہر انسان کے اندر ہے۔ جب ہم ہسپتال میں اپنا مریض لے کے جاتے ہیں تو ڈاکٹر کتے کی طرح پڑتے ہیں، وہ ایسا سمجھتے ہیں جیسے ہم ان کے غلام اور ان کے نوکر ہیں۔ آپ سرکاری اسکول میں چلے جائیں، وہاں پہ بھی یہی رویہ۔ تو ان سب کو، جو جتنے بھی آپ سرکاری ملازم ہیں، پیسہ ہم عوام دیتے ہیں۔ یار آپ سے گزارش ہے کہ آپ جس بھی لیول پہ ہے عوام کا احترام کریں، عوام کے ساتھ محبت سے پیش آئے۔ شاید کہ ہم جو بہت برا مستقبل نظر آ رہا ہے، آپ انفرادی سطح پہ اگر عوام سے محبت شروع کر دیں تو شاید یہ بات بڑھتی چلی جائے اور ہم جو جس عذاب کا شکار نظر آ رہے شاید وہ ٹل جائے۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ پورے پاکستان کو، تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور تمام لوگوں کو ہدایت دے کہ وہ اپنے دائرہ اختیار میں رہیں، اس عوام کی خدمت کریں، اس عوام سے محبت کریں، تاکہ ہم وہ اسلامی ملک بن سکیں جس کو اسلامی ریاست کہا جاتا ہے۔ السلام علیکم۔